अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं पैगाम औलिया चैनल। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर और उनकी आले पाक पर। चराग चिश्त शहे औलिया गरीब नवाज, मेरे हुजूर मेरे पेशवा गरीब नवाज, निगाह अहले मोहब्बत कहाँ कहाँ पहुँचे, कि है बुलंद मुकाम आपका गरीब नवाज। सजा है पाक पटन कलियर महरोली, कहाँ कहाँ हुए जलवा नुमा गरीब नवाज। निज़ामी साबरी सब सर यहाँ झुकाते हैं, कि पेशवाओं के हैं पेशवा गरीब नवाज। और नियाज़ व नाज का कितना हसीन मंजर है, नियाज़ व नाज का कितना हसीन मंजर है। इधर गरीब खड़े हैं उधर गरीब नवाज, उधर गरीब नवाज। मोहतरम नाज़रीन, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं शहंशाह हिंद अताए रसूल वाली संजर आले नबी औलादे अली हज़रत ख्वाजा ख्वाजगा मोइनुद्दीन हसन चिश्ती संजरी अजमेरी अलमारूफ गरीब नवाज सरकार की करामत का वाक़िया। जी हाँ नाज़रीन कराम, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं सरकार गरीब नवाज और एक किराए के कातिल का वाक़िया। जी हाँ नाज़रीन कराम, एक ऐसा शख्स जो पैसे लेकर आप सरकार गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह को कत्ल करने के इरादे से आया। अपने बगल में छुरा रखकर वो सरकार गरीब नवाज के सामने जब हाजिर हुआ तो उसके बाद क्या हुआ ये सुनकर आपका ईमान ताज़ा हो जाएगा। तो मेरी आपसे मोहतबाना गुजारिश है कि इस वाक़े को मुकम्मल तरीके से समझने के लिए इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे भी सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिए ताकि हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुँचती रहे। नाज़रीन मोहतरम, वैसे तो सरकार गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह की ज़िंदगी का हर एक वाक़या करामात से बढ़कर है, लेकिन बयान किया जाता है कि एक मर्तबा एक मजलूम माँ बहुत ही रोती गिड़गिड़ाती हुई बारगाह हज़रत ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह में हाजिर हुई। आप हज़रत ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह उस वक्त वज़ू फरमा रहे थे। जैसे इस औरत ने आप सरकार को देखा तो उसने कहना शुरू कर दिया, खुदा के वास्ते सरकार हमारी फरियाद सुने, या ख्वाजा हमारी फरियाद सुने खुदा के वास्ते। हाकिम शहर ने नाहक मेरे लड़के को फांसी दे दी है। आप रहमतुल्लाह अलैह ने उसकी फरियाद बड़ी गौर से सुनी और जब आप रहमतुल्लाह अलैह को यकीन हो गया कि औरत का बयान सही है और इसके बेटे को मजलूमाना फांसी दी गई है, तो आप रहमतुल्लाह अलैह ने अपना असाए मुबारक साथ लिया और खुद्दाम और मुरीदों को साथ में लेकर आप हज़रत ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह सीधे उस मकतूल लड़के के पास पहुँचे। जाके देखा तो वो लड़का फांसी से अब इस दुनिया से जा चुका था। वहाँ पर आप उस लड़के के करीब तशरीफ़ ले गए और अपने असाए मुबारक से उस लड़के की गर्दन पर हिलाते हुए आप सरकार गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, ऐ मजलूम बच्चे, अगर तुझे बेकसूर मारा गया है, बेकसूर कत्ल किया गया है, तो तू अल्लाह तबारक व ताला के हुक्म से जिंदा हो जा। आप सरकार गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह की ज़ुबान मुबारक से इन अल्फाज का बयान होना था, इन अल्फाज का निकलना था कि वो मकतूल जिंदा और सलामत फांसी के तख्ते से नीचे उतर आया और वो जिंदा हो गया और फौरन आप सरकार गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह के कदमों पर गिर पड़ा और मजमे पर एक सख्ता तारी हो गया, हैरत तारी हो गई। उसके बाद वो अपनी माँ के साथ खुशी खुशी अपने घर लौट गया। इसी तरह नाज़रीन कराम, सैरुल अख्ताब किताब में एक वाक़या कुछ यूँ बयान किया जाता है कि एक मर्तबा एक शख्स गुस्से की हालत में आप रहमतुल्लाह अलैह की खिदमत में आया और आप रहमतुल्लाह अलैह के एक मुरीद को पकड़कर सख्ती के साथ अपने कर्ज की अदायगी का मुतालबा करने लगा। आपके उस मुरीद ने इस शख्स से कर्ज ले रखा था, इसलिए वो बड़ी सख्ती के साथ पेश आया और कर्ज मांगने लगा। आप सरकार गरीब नवाज ने जब ये माजरा देखा तो आप रहमतुल्लाह अलैह ने उसे नरमी से समझाया और फरमाया कि ऐ शख्स, जहाँ तुमने इतना सब्र किया है तो कुछ दिन का मौका इसे और दे दो, ये तुम्हारा कर्ज अदा कर देगा। मगर सरकार गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह की नरम दिली को देखकर वो शख्स और ज़्यादा अकड़ने लगा। आखिर उसकी इस सख्त रवैये को और इस बदतमीज़ी को देखकर आप सरकार गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह को भी जलाल तारी हो गया और आप रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी चादर मुबारक ज़मीन पर बिछा दी और उस शख्स से फरमाया, तुम्हें तुम्हारे पैसे चाहिए ना, ये लो। तभी अचानक वो चादर दिनारों और दिरहमों से भर गई। फिर सरकार गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, अपनी रकम ले लो। उस शख्स को इतना कर्जा लेना था आपके मुरीद से, वो शख्स उससे भी ज़्यादा उस चादर में से उठाने की कोशिश करने लगा कि तभी उसका हाथ वहीं पर खुश्क हो गया
مطلب اس کا ہاتھ سوکھنے لگا، اپنے آپ اس کا ہاتھ سوکھنے لگ گیا۔ جیسے ہی اس نے اپنا یہ حال دیکھا تو اسے اپنی غلطی کا احساس ہوا اور وہ شخص رونے اور گڑ گڑانے لگا اور آپ سرکار غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ سے معافی مانگنے لگا۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ نے اس کی یہ حالت دیکھ کر 2 رکعت نماز نفل ادا کی اور اس شخص کے لیے دعا کی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل و کرم سے اس شخص کا ہاتھ آپ کی دعا کی برکت سے صحیح ہو گیا، اور اس کے بعد وہ شخص جو قرضہ لینے آیا تھا وہ بھی آپ رحمۃ اللہ علیہ کا عقیدت مند اور خدمت گزار بن گیا۔ سبحان اللہ۔ ناظرین کرام، اسی طرح بیان کیا جاتا ہے کہ سیرت خواجہ غریب نواز کتاب میں یہ واقعہ درج ہے کہ ایک مرتبہ ایک شخص آپ حضرت خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ کے پاس آپ پر حملہ کرنے کی نیت سے آیا، اور جب یہ قتل کرنے والا شخص آپ کو قتل کرنے کی نیت سے جو شخص آیا تھا وہ آپ کی بارگاہ میں پہنچا تو کہنے لگا، میں عرصہ دراز سے آپ کی قدم بوسی کرنے کا منتظر تھا، اللہ کا شکر ہے کہ آج یہ عظیم سعادت مجھے میسر ہوئی۔ آپ سرکار غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ اس کے بارے میں سب کچھ جانتے تھے، تو آپ رحمۃ اللہ علیہ نے اس شخص سے ارشاد فرمایا، اے شخص تم جس نیت سے آئے ہو اپنا کام کرو۔ سرکار غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ کا فرمان سن کر وہ اتنا زیادہ خوف زدہ ہوا کہ اس پر لرزہ طاری ہو گیا، وہ کانپنے لگا اور اچانک وہ زمین پر گر کر عاجزی سے عرض کرنے لگا، حضور مجھے فلاں شخص نے آپ کا قتل کرنے کے لیے بھیجا تھا اور مجھے کچھ پیسے بھی دیے ہیں، حالانکہ ایسی میری کوئی نیت نہیں تھی۔ یہ کہہ کر اس قاتل شخص نے اپنے بغل سے خنجر نکالا اور آپ رحمۃ اللہ علیہ کے سامنے رکھ دیا۔ آپ سرکار غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ کی رحم دلی اور شان دیکھیے کہ آپ نے اس قاتل شخص سے فرمایا کہ اے شخص کسی کا نام نہ لو اور نہ اس کا راز ظاہر کرو۔ اس قاتل شخص نے یہ بات سن کر آپ سرکار غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ کے قدموں پر سر رکھ دیا اور عرض کرنے لگا، یا غریب نواز میں سزا کا مستحق ہوں، حضور آپ حکم دیجئے کہ لوگ مجھے مار ڈالیں۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ نے ارشاد فرمایا، اے بندہ خدا، ہمارا شیوا یہ ہے کہ ہمارے ساتھ جو شخص برائی سے پیش آتا ہے اس کے ساتھ بھی ہم بھلائی سے پیش آتے ہیں، اور اے شخص تم نے تو اپنی طرف سے کوئی برائی بھی نہیں کی ہے۔ یہ کہہ کر آپ نے اسے قدموں سے اٹھایا اور اس کے لیے پھر دعا بھی کی۔ اس کا دل آپ کی دعا کی برکت سے پاک ہو گیا اور پھر وہ آپ سرکار غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ کا معتقد اور مرید بن گیا۔ اس شخص نے 45 حج بھی کیے اور مکہ مکرمہ میں اس کا انتقال بھی ہوا۔ سبحان اللہ۔ ناظرین کرام، یہ شان ہے میرے خواجہ کی، یہ شان ہے ہندل ولی عطائے رسول حضرت خواجہ معین الدین حسن چشتی المعروف سرکار غریب نواز کی۔ اگر یہ واقعہ آپ کو واقعی بہت پسند آیا ہے تو کمنٹ میں یا خواجہ ضرور لکھیں۔ ایک ضروری اطلاع، اگر آپ بھی کسی بزرگ یا اولیاء اللہ کا واقعہ ہمارے چینل سے شیئر کروانا چاہتے ہیں اور آپ چاہتے ہیں کہ ہم ان بزرگ کا واقعہ، کرامات یا کوئی معلومات پیش کریں تو آپ ہمیں کمنٹ میں ان کے بارے میں بتا سکتے ہیں، اور ہمارے فیس بک پیج پر آپ ہم سے کانٹیکٹ بھی کر سکتے ہیں۔ فیس بک پیج پیغام اولیاء کو لائک کریں اور اس پر ہم سے جڑیں۔ آخر میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہی دعا ہے کہ اللہ پاک رسول خدا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے طفیل ہمیں تمام انبیاء کرام، تمام اولیاء کرام سے محبت کرنے کی اور ان کا ادب و تعظیم کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمیں ہر برے کام، ہر برے اعمال سے ہمیشہ بچائے رکھے اور صراط المستقیم کی راہ پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ ناظرین، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی ہمیں کمنٹ میں ضرور بتائیں، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اسے تمام اولیاء کرام اور تمام بزرگان دین کے چاہنے والوں تک ضرور پہنچائیں۔ پھر حاضر ہوتے ہیں آپ کے لیے ایک اور بہترین ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ، السلام علیکم۔